पेशावर हाई कोर्ट ने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी को कल नौमुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से हल्फ लेने का हुक्म दिया है। अदालत ने कहा है कि गवर्नर नौमुंतखब वज़ीर आला सुहेल आफरीदी से बुध के दिन 4 बजे हल्फ ले। अगर गवर्नर ने हल्फ नहीं लिया तो उसी दिन स्पीकर नौमुंतखब वज़ीर आला से हल्फ ले। चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट की सरबराही में नौमुंतखब वज़ीर आला से हल्फ लेने से मुताल्लिक दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिस दौरान एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि गवर्नर सरकारी दौरे पर गए हैं, वो कल 2 बजे वापस आएंगे। इस पर चीफ जस्टिस ने पूछा कि गवर्नर ने हल्फ के बारे में क्या कहा। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया कि गवर्नर ने इस्तीफे की मंजूरी के लिए अली अमीन गंडापुर को बुलाया है। आमिर जावेद एडवोकेट ने अदालत को बताया कि गवर्नर कल तक आ जाएंगे तो सब हो जाएगा। नए वजीर आला आने तक पुराना वजीर आला दफ्तर चलाएगा। इस पर अदालत ने कहा कि वो तो तब होगा जब इलेक्शन नहीं हुआ होगा, यहाँ तो इंतखाब हो चुका है। फैसले के बाद गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं कि मैंने कभी नहीं कहा कि हल्फ नहीं लूंगा, आइन और कानून पर अमल करूंगा। आज खैबर पख्तूनख्वा पहुंच जाऊंगा। गवर्नर फैसल करीम ने कहा कि मेरा जवाब हाई कोर्ट में जमा हो चुका है, मेरा जो आईनी फर्ज है वो अदा करूंगा। ऐसे में सवाल है कि क्या 8 अक्टूबर से शुरू हुआ आईनी बहरान किसी सियासी बहरान में बदले बगैर टल चुका है। अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान के हुक्म पर 8 अक्टूबर की रात को ही इस्तीफा दे दिया था, मगर हैरान कुन तौर पर यह इस्तीफा गवर्नर फैसल करीम कुंडी को पहुंचा ही नहीं। 11 अक्टूबर को गवर्नर हाउस खैबर पख्तूनख्वा ने इस्तीफा मौसूल होने की तस्दीक करते हुए कहा कि उस रोज दोपहर 2:30 बजे वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का इस्तीफा बाकायदा तौर पर गवर्नर हाउस को मौसूल हुआ है। ताहम इसके बावजूद गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा इस इस्तीफे पर आईनी और कानूनी सवालात उठाते रहे। गुज़िश्ता रोज खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में सुहेल आफरीदी के इंतखाबात को भी नून लीग हुकूमत के वुज़रा, पीपल्स पार्टी के लीडर्स और खैबर पख्तूनख्वा की अपोजिशन जमातें इस बिना पर गैर कानूनी करार देती रहीं कि अली अमीन गंडापुर और काबीना की तहलील होने का नोटिफिकेशन हुए बगैर वजीर आला का इंतखाब किस तरह से हो सकता है। मगर आज अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि अली अमीन गंडापुर ने असेंबली में अपने इस्तीफे की तौसीक की, इसलिए अब आइन के आर्टिकल 103(30)(5) के तहत सूबे में वजारत आला का ओहदा खाली है। पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद क्या खैबर पख्तूनख्वा में 5 रोज से चल रहा आईनी बहरान टल गया है, या फिर हुकूमती वुज़रा के बयानात, प्रेस कॉन्फ्रेंसेज, नदीम अफजल चंद जैसे पीपल्स पार्टी के अहम रहनुमाओं और मौलाना फजलुर रहमान जैसे तजर्बाकार सियासतदानों के इस बारे में बयानात और अज़ाइम देखकर क्या ये कहा जा सकता है कि आईनी बहरान भले ही टल गया हो, मगर इमरान खान ने अली अमीन गंडापुर को आउट और सुहेल आफरीदी को इन करके खैबर पख्तूनख्वा में सियासी पेंडोरा बॉक्स को खोल दिया है। उससे बड़े सियासी बहरान भी बरामद हो सकते हैं। इसी मामले पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं हसन निसार, शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान और इफ्तिखार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। गवर्नर नौमुंतखब वजीर आला से हल्फ लें, नहीं तो स्पीकर लेंगे। पेशावर हाई कोर्ट, आईनी बहरान टल गया। नून लीग, पीपल्स पार्टी, जेयूआई रहनुमाओं के बयानात और प्रेस कॉन्फ्रेंस, क्या सियासी बहरान भी टल गया? हसन निसार साहब, आपके ख्याल में 8 तारीख से आज तक की जो सूरत हाल दिखाई दी कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा कौन होगा, नया होगा तो हल्फ कब होगा, कैसे होगा, किसे होना चाहिए, ये मामलात तय हो गए हैं और अब कोई मजीद सियासी बहरान सामने नहीं आएगा? देखें, बात सुने आयशा, 78 साल से तो बहरान टला नहीं। यकीन नहीं आता तो फातिमा जना की तहरीरें पढ़ के देख लो। ये ज़ियारत से शुरू हुआ था, जहाँ कायदे आज़म ज़िंदगी की तकरीबन आखिरी सांसें ले रहे थे। अब ये बहरान टल जाए तो मोजज़ा होगा, और मोजज़ों के ज़माने गुजर गए। एक और बात जहन में रखें कि हमारा हर बहरान बहुत ज़रख़ेज़ होता है। खुद मर भी जाए तो बहुत से अंडे बच्चे छोड़ देता है। उम्मीद है बात समझ आ गई। हसन साहब, इसका मतलब है कि एक स्मूथ पॉलिटिकल प्रोसेस आने वाले दिनों में खैबर पख्तूनख्वा में नहीं देख रहे हैं, क्योंकि हमने गुज़िश्ता रोज़ भी बात की, उससे पिछले हफ्ते भी, कि जिस तरीके की वहाँ की ग्राउंड रियलिटी पूरे मुल्क देखा। मैंने अपने मुल्क की तारीख में अपने होश में नहीं देखा। किताबें पढ़ी हैं, होश से पहले भी नहीं था। मगर सर, फिर भी इंतखाबात के बाद चीजें और प्रोसेस तो स्टार्ट हो जाता है ना, आप कुछ चीजों से आगे बढ़ते हैं। आने वाले दिनों का मंजरनामा, आने वाली हुकूमत है। पहली बात, आपके तो इंतखाबात के आगे सवालिया निशान है, तो जाने दें बस। सर, मगर वो इंतखाबात तो सबके लिए होते हैं ना, कोई भी हुकूमत आए, हर आने वाली हुकूमत पे होती है, फिर वो चाहे 24 की बात करें, 18 की करें, किसी को 18 पे एतराज, किसी को 24 पर एतराज, तो लेकिन फिर भी हुकूमतें आने वाले दिनों के निज़ाम की तरफ तो बढ़ती हैं ना, आवाम को डिलीवर करने के लिए। मैं ये कह रही हूँ कि आपको केपीके में नए वजीर आला के आने के बाद एक स्मूथ पॉलिटिकल नहीं नजर आता। यही
یہی عرض کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ 78 سال میں آپ دائرے کا سفر ہے. آپ کے نزدیک اگر یہ جرنی ہے تو یہ بد سے بدتر کا ہے، ورنہ یہ دائرے کا سفر ہے، وہ جاری ہے. بس ٹھیک ہے، ٹھیک ہو گیا جی، بحران نہیں ٹلے گا. ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا. افتخار صاحب، آپ مستقل حسن صاحب کے بیچ میں لقمے دیے جا رہے ہیں، بولے جا رہے ہیں. نہیں، آپ دے رہے ہیں، مطلب وہ کہہ رہے ہیں کہ دائرے کا سفر ہے، بحران ان کو دکھتا ہے. یہ ایک سموتھ قسم کا، آگے بھی ان کو آنے والے دنوں میں سیاسی منظرنامہ نظر نہیں آتا. عدالتی فیصلے نے واضح کر دیا ہے کہ گنڈا پور اسمبلی میں کھڑے ہو کر استعفیٰ دے گئے، اب وہ وزیر اعلیٰ نہیں رہے. نون لیگ ہے، جے یو آئی ہے، پاکستان پیپلز پارٹی ہے. گزشتہ روز بھی لیڈرز کے بیانات ہم نے دیکھے، پھر ہم نے دیکھا بھی کہ جے یو آئی کی طرف سے تو مولانا صاحب ایک اسمبلی بھی عدالت بھی پہنچ گئے ہیں پشاور میں کہ یہ نہیں ہو سکتا تھا جو انتخاب کا پروسیس ہوا ہے. کیا یہ تمام جو روکنے کی کوششیں رہی ہیں وہ لا حاصل رہیں گی، یا کہ کسی بھی طرح کے سیاسی پتہ پھینکنے کی ابھی بھی گنجائش موجود ہے ان کے پاس؟ سب کوششیں لا حاصل رہیں گی. آئینی طور پہ الیکشن ہوا اور وہ منتخب ہو گئے، اور روایتی طور پہ سابق چیف منسٹر نے لا کے ان کے سر پہ صوبے کی پگ رکھ دی تو بات ختم ہو گئی. اب یہ کام اس نوجوان کا ہے کہ وہ اس پگ کی کتنی عزت بڑھاتا ہے. میں بہت خوش ہوں کہ ہی از ون آف دی ینگسٹ چیف منسٹر، اور میں اس بات میں بھی خوش ہوں وہ پولیٹیکل ورکر بھی رہا ہے میری طرح. اور میں یہ آپ بھی ایسی تقریریں کرتے تھے؟ مجھے میں کرتا تھا. مجھے یقین ہے کہ وہ اپنے صوبے کے نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ثابت ہوگا. اگر کچھ غلطیاں اور کوتاہیاں ہوئی ہیں تو ان کو درگزر کرے گا اور ایک نیا رستہ کھولے گا خیبر پختونخوا کے رہنے والوں کے لیے، وہاں کے اسکولوں کے لیے، ہسپتالوں کے لیے، سڑکوں کے لیے، تعمیراتی پروگرام کے لیے، ڈیمز کے لیے، بجلی کی پیداوار کے لیے، اور اپنے صوبے کے حقوق کے لیے لڑے گا ود ان دی کانسٹیٹیوشنل فریم ورک. ٹھیک ہو گیا. جو پیسے اگر وفاق نے کچھ دینے ہیں ان کے تو وہ اس کا مطالبہ کرے گا، لیکن انتہائی قانونی دائروں میں رہتے ہوئے. جس طرح میں اس کو قبول کر رہا ہوں آج اس بنا پہ کہ وہ منتخب ہو کے آیا ہے آئین کے تابع، تو میں امید کرتا ہوں وہ آئین کا احترام کرتے ہوئے وہ فرائض سر انجام دے گا جو بطور چیف منسٹر اس کو سر انجام دینے ہیں. یہ تو بات درست ہو گئی، اور جس کا اس نے حلف اٹھا رکھا ہے. آپ نے کانسٹیٹیوشنل فریم ورک کی بات بھی کر دی اور نو منتخب وزیر اعلیٰ کی تعریف کے ساتھ ان کی ذمہ داریوں کی. اب یہ بتائیے کہ جو گورنر خیبر پختونخوا ہے وہ کیا کر رہے تھے اور کیوں کر رہے تھے پچھلے 5-6 دنوں؟ وہ چھٹی پر تھے، وہ آگے انہوں نے کہا کوئی ایسی بات نہیں. نہیں، وہ آگے تھے، استعفے ان کے پیچھے تھے. دیکھیں نا، یہ کچھ ہم صحافی جو ہے نا، ہمیں نہیں سر، صحافی کی بات نہیں، بہت سادہ سا معاملہ تھا، یہ کوئی اتنا پیچیدہ معاملہ نہیں تھا. میں بھی بہت سادہ جواب دے رہا ہوں. یہ تماشا ہم نے پنجاب میں دیکھا، پرویز الہی ورسز حمزہ والا تماشا دیکھا ہم نے. تو یہ تماشا نہ کرو، آئین کو آئین رہنے دو. آئین میں لکھا ہوا ہے کہ جو آدمی ووٹ آف کانفیڈنس کے وقت زیادہ ووٹ لے جاتا ہے، میجورٹی لے جاتا ہے، وی مسٹ ریسپیکٹ ہم. یار گورنر کے پی کو یہ تماشے کی ضرورت کیوں پیش ہے؟ میں تو لفظ ہی نہیں مانتا. آپ نے ابھی بولا تماشا. نہیں، میں تو یہ نہیں، پنجاب میں ہوا. ہاں تو میں وہی کہہ رہی ہوں، کے پی میں وہ تو ہم نے دیکھ لی نا، ایک چیز تو سیکھنا چاہیے نا سر اس سے. تو اس نے کب انکار کیا ہے حلف لینے سے؟ حلف تو آج انہوں نے کہا میں نہیں لے رہا. وہ تو استعفیٰ پہلے نہیں مانتے رہے، 3 دن پہنچا ہے. آپ لوگوں نے کہانیاں سنانی ہوتی ہیں. یہ عدالت کے حکم کے بعد ان کا جواب ہے. میں کہتا ہوں عدالت بھی آئین کے تابع ہے، بالکل. وزیر اعلیٰ بھی آئین کے تابع ہے، بالکل. گورنر بھی آئین کے تابع ہے، بالکل. اور میں بھی آئین کے تابع ہوں. سو آئی ریسپیکٹ دی ڈیسیژن آف دی چیف منسٹر آف خیبر پختونخوا اینڈ دا ممبرز آف دیٹ اسمبلی.